वेलकम बैक नाज़रीन, हमारी ईद की स्पेशल ट्रांसमिशन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। और अब हमें बहुत ही अहम गेस्ट हैं जिन्होंने ज्वाइन किया है। सबसे पहले मैं तारुफ करवाता चलूँ, हमारे साथ डिप्टी डायरेक्टर आर्ट काउंसिल जाहिद इकबाल साहब मौजूद होंगे, तो वेलकम करते हैं आपको शो के अंदर। और उनके साथ साथ मियाँ अतीक साहब अहमद हमारे साथ मौजूद होंगे जो कि म्यूज़ियम के डायरेक्टर हैं, लालपुर म्यूज़ियम के, तो आपको भी वेलकम करते हैं शो के अंदर। और उनके साथ साथ पीरज़ादा अरशाद अहमद साहब हमारे साथ मौजूद होंगे जो कि डायरेक्टर जनरल हैं सियाहत और आसार कदीमा के आज़ाद जम्मू कश्मीर के, तो आपको भी वेलकम करते हैं शो के अंदर। तो सबसे पहले आज के जो हमारे गेस्ट हैं जो कि आज़ाद जम्मू कश्मीर से ख़ास तौर पे तशरीफ़ लाए हैं फैसलाबाद, और ईद के स्पेशल डे पे उन्होंने हमें ज्वाइन किया है, उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। क्योंकि सियाहत के हवाले से जब भी गुफ्तगू की जाती है, ये कहा जाता है कि पाकिस्तान के अंदर बेतहाशा पोटेंशियल इस हवाले से देखा जाता है, क्योंकि हर तरह की टोपोग्राफी यहाँ पे मौजूद है। नॉर्दर्न एरियाज़ को देखा जाए या फिर हमारे मैदानी इलाकों को देखा जाए, सारे कदीमा को देखा जाए, तब भी जो है बहुत सारी चीज़ें ऐसी है जो कि इंटरनेशनल टूरिज़म को अट्रैक्ट करती हैं पाकिस्तान के अंदर। लेकिन आजकल जो मरकज़ निगाह बना हुआ है ऑल ओवर द वर्ल्ड, वो आज़ाद जम्मू कश्मीर हो या फिर नॉर्दर्न एरियाज़ हों, वो बने हुए हैं। और बहुत सारे लोग उसके पहाड़ों की खूबसूरती को, ग्रीन लैंड्स को और बहुत सारी ज़बरदस्त चीज़ों को जो है वो देखने के लिए वहाँ का रुख करते हैं। तो हमारे साथ पीरज़ादा अरशाद अहमद साहब मौजूद हैं। जनाब, पहले तो ईद की बहुत बहुत ढेरों खुशियाँ मुबारक हों आपको। और ये बताइएगा कि टूरिज़म बहुत प्रमोट किया जा रहा है, इवन ईद के छुट्टियां जो होती हैं उनको मनाने के लिए भी बहुत सारे लोग हैं जो कि आज़ाद जम्मू कश्मीर, नीलम वैली समेत बहुत सारी ऐसी जगहों का रुख करते हैं। क्या कहेंगे आप इस हवाले से, किस तरह से प्रमोट करने के लिए आपकी तरफ से क्या इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपको ईद उल अज़हा मुबारक। खैर बात। और आज़ाद कश्मीर हो या जीबी या केपी के कुछ एरियाज़, वो इसलिए हर दिल अज़ीज़ हैं कि टूरिस्ट गर्मियों में इन एरियाज़ का रुख करता है और यहाँ की ब्यूटी जो नेचुरल है, अपनी असल शक्ल के अंदर है, वो उसको एंजॉय करता है। लेकिन टूरिज़म सिर्फ ब्यूटी का नाम नहीं है या सीनिक प्लेसेस की सियाहत का नाम नहीं है। और अगर हम पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में इसको अगर जाएं तो कोस्टल बेल्ट से लेके 8000 तक पाकिस्तान ब्लेस्ड है हर किस्म के पोटेंशियल का, जिसको हम टूरिज़म के पॉइंट ऑफ व्यू से कंसीडर कर सकते हैं। और चूँकि आपने बात की है जीबी की या केपीके की या आज़ाद कश्मीर की, तो एक तो आज़ाद कश्मीर के अंदर या जीबी के अंदर फितरी हुस्न तो माला माल हैं, फिर कुछ एरियाज़ इतने वर्जन हैं कि हम उसको देखते हुए कह सकते हैं कि ये फैसिनेशन अभी तक एक्सप्लोर नहीं हुई। और यही वजह है कि आज़ाद कश्मीर का या नॉर्दर्न एरियाज़ का लोग जोग दर जोग रुख करते हैं। और टूरिज़म की जो हमारी सीनिक प्लेसेस हैं, इससे हट के जो यूथ है वहाँ की, जो वेलकम करती है इर्रेस्पेक्टिव ऑफ एनी फियर। और फिर जो एटमॉस्फेयर है, और इससे हट के जो वहाँ के जो लोकल कुजीन है, हेरिटेज साइट्स हैं, फिर इन एरियाज़ के अंदर जो एडवेंचर का पोटेंशियल मौजूद है, तो ये वो इंग्रेडिएंट्स हैं जिनकी वजह से टूरिस्ट जो है वो इन एरियाज़ की तरफ का रुख करता है। अच्छा, उस वहाँ पे कुर्बानी किस तरह की होती है, लोग कैसी कुर्बानी करते हैं वहाँ पे, क्या तरीक़ाकार, कल्चर क्या है वहाँ का, इस हवाले से भी थोड़ा सा बताइए। कुर्बानी बिल्कुल वैसी है जैसे ही पाकिस्तान के हर शहर के अंदर होती है। कल्चर सिर्फ ये है कि वहाँ पे हारमोनी चूँकि बहुत ज़्यादा है, लोगों का आपस में मेल जोल बहुत ज़्यादा है, एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा है। तो वो जब भी कुर्बानी की जाती है तो वो जैसे हमारे शरई तकाज़े हैं कि हम कुर्बानी के 3 हिस्से करते हैं, रिश्तेदारों को भी देते हैं, ख़ुद भी रखते हैं और गुरबा को भी बांटते हैं। तो इसी किस्म की हारमोनी चूँकि हमें मज़हब सिखाता है, तो अकॉर्डिंगली जो शुरू से एक कल्चर चला आ रहा है, ये ट्रेडिशन चली आ रही हैं, वो अकॉर्डिंगली आज भी उसी शक्ल में मौजूद है। अगर हम लोग नॉर्दर्न साइड की बात करें तो वहाँ के जो खुद लोकल लोग हैं वो आई थिंक जो ब्यूटी वहाँ पे मौजूद है वो उस खूबसूरती को सेम अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन जहाँ टूरिज़्म ज़्यादा बढ़ रहा है, लोग वहाँ पे जाना ज़्यादा हो गए हैं, तो वैसे वैसे मुझे लगता है वो साथ अपनी जो बुरी आदतें जो हमने दूसरे सूबों को हाल किया है वो वहाँ पे भी नज़र आना शुरू हो गया है। तो उस लिहाज से लोकल्स का क्या कहना है, उनको कोई तरीका या कोई इस तरह की चीज़ें सोची गई हैं कि जो आउटसाइड पोल्यूशन है, जो आउटसाइड गार्बेज है, उसको किस तरह से टैकल किया जाए? इसमें एक चीज़
اگر ایک کانسیپٹ جو نیا اس وقت WTO جو ہمارا ورلڈ ٹورزم آرگنائزیشن ہے، اس کے فلیگ کے نیچے ایک کانسیپٹ آیا ہے جس کو ہم ایکو ٹورزم کہتے ہیں، اور ایک تو ایکو ایکالوجی سے ڈیرائیوڈ ہے، لیکن ٹورزم کے پوائنٹ آف ویو سے ایکو از انوائرمنٹل اینڈ کلچرل اورینٹیڈ ٹورزم بیسکلی۔ اب جس وقت یہ دو لفظ خوبصورت لفظ آتے ہیں کہ آپ نے ایک ایریا کا انوائرمنٹ اور اس کے اندر جو تہذیب ہے، تمدن ہے، کسٹمز ہیں، ٹریڈیشنز ہیں، اس کو کیسے پریزرو رکھنا ہے، اور اس کو پریزرو رکھتے ہوئے کیسے ٹورسٹ کو اٹریکٹ کرنا ہے کہ وہ اس کو دیکھنے کے لیے ایک شوق کی حیثیت میں جو ہے وہ اس کو آئے، اور پھر کچھ چیزیں ریسپانسبلٹی ڈال دینی ہے اس کمیونٹی کے اندر جنہوں نے اس کلچر کو پریزرو رکھا ہوا ہے۔ تو دوسرے لفظوں میں ایکو ٹورزم کو ہم ریسپانسبل ٹورزم بھی کہتے ہیں، اور جو آزاد کشمیر گورنمنٹ نے یا ڈپارٹمنٹ نے اپنے SOPs اس کے لیے ایوالو کیے ہیں، وہ ہم نے جو پوٹینشیل سائٹس ہیں ان میں لوکل کمیونٹیز کو لیتے ہوئے DMOs کا ایک کانسیپٹ دیا ہے، ڈیسٹینیشن مینجمنٹ آرگنائزیشن۔ اب یہ DMOs میں یہ ہوتا ہے کہ ہم پورا ایریا جو بھی وہ گاؤں ہے یا ایریا ہے جہاں پہ بہت زیادہ ٹورزم کا پوٹینشیل ہے، اس کا امین بنا دیتے ہیں لوکل کمیونٹی کو، تاکہ لوکل کمیونٹی وہاں کے جو نیچرل ایٹماسفیئر ہے اس کو اکارڈنگلی پریزرو بھی کرے، گاربیج یا اس قسم کی جو بھی جو شاپرز ہیں یا اپنا کوڑا کرکٹ ہے، اس کو ایک تو اویئرنیس دیں جو ہمارا مہمان آ رہا ہے کہ وہ اس کو راستے میں نہ پھینکے، اور دوسرا وہ ان کو خود سے بھی کلیکٹ کر کے ایک سرٹن پوائنٹ کے اوپر جمع کرے اور انسنریٹرز کے ذریعے اس کو ڈسپوز آف کرے۔ بالکل جی عتیق صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ بڑے ہی شفیق اور انتہائی خوش مزاج شخص ہیں، تو لال پور میوزیم کے ڈائریکٹر بھی ہیں، تو ویلکم کرتے ہیں جناب آپ کو شو کے اندر، اور عید کی ڈیرو ڈیر جو خوشیاں ہیں وہ مبارک ہوں آپ کو۔ اور عتیق صاحب یہ بتائیے گا کہ عید کا آغاز کیسے کرتے ہیں آپ، گھر میں کیسے عید مناتے ہیں، سارا دن کیسا گزرتا ہے آپ کا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بہت شکریہ آپ سب کو اور دیکھنے والوں کو بھی عید الاضحیٰ مبارک۔ یہ آپ نے جو کویشچن کیا اس سے مجھے اپنا بچپن یاد آ گیا کہ ہم عید اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جو بکرا یا چھترا ہم خرید کے لاتے ہیں، بچپن سے لے کے آج تک ایک روٹین رہی ہے۔ یہ ایک فیسٹیوٹی ہوتی ہے، ایک خوشی ہوتی ہے کہ آپ قربانی دینے کے لیے جاتے ہیں۔ تو بچپن سے آج تک جو سب سے بڑا مسئلہ رہا ہے کہ آپ جو دمبا یا بکرا یا لیلا لے کے آتے ہیں، اس کو کھینچ کے گھر تک لانا بہت مشکل ہوتا ہے، جو سب سے بڑا مسئلہ رہا ہے۔ اور یہ ابھی تک کی روٹین ہے کہ آپ ایک انجوائے کرتے ہیں کچھ ان فیلنگز کو جو آپ اس کو گھر تک کھینچ کے لاتے ہیں، کبھی اس کو گھاس دکھا رہے ہوتے ہیں، کبھی کچھ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو جب آپ قربانی کر لیتے ہیں، پھر اس کو 10 دن یا 2 دن یا 4 دن رکھنا ہے، تو پھر جب آپ قربانی کر لیتے ہیں پھر شکر کا کلمہ پڑھتے ہیں کہ چلیں ایک آپ ایک فرض سے آپ نے ادا کیا، اور آپ کی جو مشکلیں تھیں وہ تھوڑی کم ہو گئی، کیونکہ قربانی کے جانور کو سنبھالنا بھی ایک بہت بڑی جو ہے وہ ذمہ داری ہوتی ہے۔ باقی ہے کہ یہ چونکہ ہمارا بڑا اسلامک ایونٹ ہے، فیسٹیوٹی ہے، تو اس میں اگر ایک جذبہ جو قربانی کا ہمیں سکھایا جاتا ہے، تو اس کے ساتھ یہ بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نسیان، انسان بہت جلدی بھول جاتا ہے۔ تو 10 ذی الحجہ سے لے کے 10 محرم تک ایک مہینے میں یہ انسان کی کیپیسٹی ہے۔ تو یہ ایونٹس ہوتے ہیں یہ ہمیں یاد کراتے ہیں، ان چیزوں کو یاد کراتے ہیں۔ اس میں عید الاضحیٰ ہے، عید الفطر ہے، یا عید المیلاد النبی ہے، یا اور جو ایونٹس ہوتے ہیں۔ اچھا، پھر اس کے بعد جب دوسرا جو مرحلہ ہوتا ہے عید والے دن، وہ یہی ہوتا ہے کہ قصاب کو تلاش کرنا، اور جب سے آبادی بڑی ہے اور بے شمار دنیا ہوئی ہے اور جتنے قربانی کے جانور ہیں، تو قصاب تو اتنے نہیں میسر available نہیں ہوتے، اور پھر ایک عجیب واقعہ شروع ہو جاتا ہے کہ جو کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ خود کرنے شروع ہو جاتے ہیں، اور اس سے بھی مسئلہ کس قسم کی یہ باتیں ہوتی ہیں کہ ایسے ایسے لوگ بالکل ڈیفینیٹلی اس عید پہ کے مزید بھی حوالے کریں گے۔ سے تو جو ڈسکشن ہے وہ کبھی ختم ہو ہی نہیں سکتا ہے، کیونکہ عید تو بہت ہی خوبصورت دن ہے۔ لیکن یہاں پہ ایک بالکل چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد حاضر ہوں گے، کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہے گا۔
ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو ہماری عید میں خوش آمدید کہتے ہیں. آف کورس آپ کو پتہ ہے کہ آج کا دن ہم لوگ گزار رہے ہیں اپنے خاص مہمانوں کے ساتھ, آپ لوگوں کے ساتھ. سب سے پہلے ایک دفعہ پھر میں سٹی 41 کی پوری ٹیم کی طرف سے, حنان اور میری طرف سے آپ کو بہت بہت عید مبارک کہتی ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں ڈھیروں خوشیاں بھر دیں اور غم کے سائے آپ پر کبھی نہ آئے. تو جی ہمارے گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں, زاہد صاحب کی طرف چلتے ہیں. ڈیفینیٹلی عید والے دن ہر کسی کی ایک ڈفرینٹ روٹین ہوتی ہے, اور آپ نے آج کے دن ہمارے لیے ٹائم نکالا ہے, تو اس لیے ہم آپ کے بہت بہت شکر گزار ہیں. باقی کا دن آپ کا کس طرح سے پلان آؤٹ کیا ہوا ہے؟ عیدیاں دینی ہیں, دے چکے ہیں, ابھی انتظار کر رہے ہیں بچے کے گھر آئیں گے اور عیدی ملے گی؟ بالکل فاطمہ, سب سے پہلے تو میں اپنی طرف سے پنجاب آرٹس کونسل کی طرف سے حنان, فاطمہ, آپ کو, سٹی 41 کو اور سارے پاکستان کو عید مبارک کہتا ہوں. ہماری طرف سے بھی عید مبارک قبول ہو. اور شو ماشاءاللہ آپ کا بڑا زبردست ہے اور ہم بڑا پسند کرتے ہیں سٹی 41 کو بھی. تھینک یو فار انوائٹنگ می ہیئر. اور عید کی جو روٹین ہے اس کے متعلق تو پہلا دن جو عید کا تھا وہ تو ہمارا کافی بیزی گزرا, اور جیسے کہ تھوڑی دیر پہلے بھی گفتگو ہو رہی تھی, ہماری جو ہرڈل تھی وہ تھی کہ کسائی کو تلاش کرنا. جس نے وعدہ کیا وہ ٹائم پہ آیا ہی نہیں, تو ہم تو خیر آدھا دن تو ہم یہی ویٹ کرتے رہے کہ کسائی صاحب آئیں گے, اور ان کے VIP سٹائل یہی تھا کہ ابھی آیا. اس کے انتظار میں ہمارا آدھا دن گزر گیا. اللہ کا شکر ہے کہ باقی روٹین میں ہم لوگوں نے جیسے عید منائی جاتی ہے, سیمیاں بھی اور بچے بھی, اور اماں جی ہماری خاص طور پہ, ان کے ساتھ ہم سارا دن عید مناتے ہیں. اور یہیں پہ انوائٹ کر لیتے ہیں اپنے بہن بھائیوں کو اور کزنس کو, تاکہ ہمارا عید کا ایک گھر میں سما کیا بنے. بنایا جاتا ہے, کون سی ایک ایسی ڈش ہے جس کے بغیر آپ کے گھر میں عید مکمل ہے؟ ایز یوزول تو صبح قربانی کی وہ کلیجی بن جاتی ہے, جہاں سے ہم لوگ ختم پڑھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی اور بھی عیدیں نصیب کرے, اور ہمارے جو آنے والے دن ہیں وہ ہمارے سکھی گزریں, اور کچھ جو ہماری موٹیویشن ہے قربانی کی, احسار کی, دینے کی, لوگوں کا خیال رکھنے کی, اس کے متعلق دعا کی جاتی ہے. کیونکہ یہ لیسن بھی ہے, نہ کہ صرف قربانی ہے. اور کوشش یہ ہم کرتے ہیں کہ یہاں سے آگے چلیں, اور وہ جو دینے والا جذبہ ہے, بانٹ کے کھانے والا جذبہ ہے, اس کا ایک مظاہرہ لوگوں کو بلا کے اپنے گھر سے شروع کریں, پھر وہاں محلے تک جاتے ہیں, پھر زیادہ لوگوں تک جاتے ہیں. تو اللہ کا شروع ڈے واز کوائٹ بیزی, الحمدللہ روٹین چل رہی ہے, کھانے بھی چل رہے ہیں, ملنا جلنا بھی چل رہا ہے. عیدی کتنی دی ہے جناب آپ نے بچوں کو ذرا یہ ایک سرکاری افسر کا لمٹ 500,000 ہی ہو سکتی ہے. بزنس مین ہوتا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ 10,000 50,000, تو ٹھیک ہے جتنی لمٹ ہوتی ہے اس میں. لیکن یہ پیسوں سے نہیں اس چیز کو تولا جا سکتا, یہ تو ایک چھوٹی میٹھی خوشی ہوتی ہے جسے آپ نے ڈسٹریبیوٹ بچوں میں کرنا ہوتا ہے, اور خاص طور پہ فرمائش بھی ہوتی ہے نا نئے نوٹ دیے جائیں. ہاں, نئے نوٹ کا تو رینج ہو ہی جاتا ہے, مگر یہ ہے کہ جو ہے عیدی کی کوئی ایسی لمٹ نہیں ہے, اور عیدی پیسے کے علاوہ جو باقی تحفے تحائف ہیں اور باقی جو فرمائشیں ہیں وہ بھی پورے کرتے کرتے خاصا ٹائم لگ جاتا ہے. بالکل, اور بچوں کی لسٹ کافی لمبی ہوتی ہے, بہت ہی لمبی ہوتی ہے. ڈیفینیٹلی بچوں کی جو لسٹ ہوتی ہے اور بچپن کی جو عیدیں ہوتی ہیں وہ آپ کو پوری زندگی نہیں بھولتی ہیں. اور پیرزادہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں چاہتی ہوں ڈیفینیٹلی کہ عید پہ ایک اور چیز جو کہ پاکستان میں بڑی کامن ہے وہ ہے کہ لوگ ویکیشنز پہ نکل جاتے ہیں. رش جو ہے وہ جمع ہو جاتا ہے, ہمیں ڈفرینٹ طرح کی تصاویر سوشل میڈیا پہ نظر آتی ہیں جہاں پہ بہت کوڑا کرکٹ بھی ہوتا ہے, کہ جگہوں پہ رش بڑا زیادہ ہوا ہوتا ہے. کرونا کا بھی ایک ڈر ہے, 4th ویو جو ہے, چوتھی لہر پاکستان میں نظر آ رہا ہے کہ شروع ہو سکتی ہے. اس حوالے سے کیا اقدامات ہیں, کس طرح سے کنٹرول کیا جائے گا پاپولیشن کو, گندگی کم ہو, رش کم ہو؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جیسے عید کے حوالے سے یہ بات ہو رہی تھی, عید الاضحیٰ میں زیادہ فوکس بچوں کا بھی ایون عیدی سے کم ہوتا ہے, گوشت کھانے سے زیادہ ہوتا ہے. اور وہ ہر گھر میں موسٹلی یہ بھی ہوتا ہے کہ رات کو گھر کے بڑے جو ہے ہمیں باربیکیو یا باقی جو ہے وہ بالکل باربیکیو تو لازمی, تو وہ فیسٹیوٹی بھی اپنی اندر جو ہے نا ایک بڑا چاند لے کے وہ چلتی ہے, اور اس کا بھی ایک مزہ ہے, اور بچے اس کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں. دوسری جو آپ نے بات کہی, آزاد کشمیر کے اندر ابھی ہم نے ایک NCOC کے جو ڈائریکشنز آئی تھی 19 جولائی سے 29 جولائی, ہم نے ابائڈ بائی کیا اور وہ آزاد کشمیر میں ٹورزم بند کر دیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایک SOP کے اوپر آزاد کشمیر گورنمنٹ کی طرف سے اور ڈپارٹمنٹ کی طرف سے NCOC کو سبمٹ کیا ہے کہ اس کو انڈر سرٹن SOPs اوپن رکھا جائے, کیونکہ اس میں آجر اور اجیر دونوں SOPs کو فالو کرنے کی ایشورنس دے رہے ہیں. اور اس ویو کا ابھی انٹینسٹی جو ہے وہ آزاد کشمیر کے اندر پہنچی بھی نہیں. اور پھر دوسرا جو کانسیپٹ ہے کہ whosoever is the tourist while entering areas of AJK
वहाँ पे कुछ हमारे पैरामीटर्स हैं, हम उनको स्टडी करते हैं कि वो कोरोना फ्री हों और उनके पास सर्टिफिकेशन हो, और इस तरह अगर वो मुख्तलिफ एरियाज़ के अंदर चले जाते हैं तो अगला जो स्टेप आपने बात की गार्बेज का या बाकी चीज़ों का, कुछ चीज़ें हमने अपने यूथ को इन्वॉल्व करते हुए, क्योंकि मैं बड़ी प्राउडली ये बात कहता हूँ कि 50% प्लस पाकिस्तान की यूथ है इसकी टोटल पॉपुलेशन का, तो ये वो सबसे बड़ा जो हमारा वो अपना इंग्रेडिएंट है, जो अगर प्रॉपर वे में यूटिलाइज हो टूरिज़्म इंडस्ट्री के अंदर, तो ये ना सिर्फ अपने लिए बेहतरीन जॉब जो है वो ले सकता है, बल्कि ये एक रेस्पॉन्सिबल शहरी की हैसियत में अपना रोल प्ले कर सकता है। अच्छा ये बताइएगा पिज़्ज़ा साहब के ईद के दिन वहाँ पे क्या ट्रेडिशन है, क्या ट्रेंड है वहाँ पे कि ईद के दिन कौन सी डिशेस तैयार की जाती हैं? यहाँ पे जैसे खाबे पंजाबियों के अंदर पुलाव भी पकता है, नली निहारी भी पकती है, बहुत सारी चीज़ें, वहाँ का ट्रेडिशन क्या है? क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग है। इसके पार्शली कुछ चीज़ें कश्मीर में इस वक्त भी हो रही हैं, लेकिन कुछ चीज़ें हम भूल गए हैं, क्योंकि वो जैसे जैसे मॉडर्निटी आ रही है तो हमारी ख़वातीन भी थोड़ी सी वो ईजी हो चुकी हुई हैं कि ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े। आपकी इत्तला के लिए कश्मीर में एक कुज़ीन है जिसको वाज़वान कहते हैं। वाज़वान, और ये 26 डिशों का कोर्स है। अच्छा। और ये फ्राम टो टू हेड, इसके हर पार्ट का एक अलग से डिश बनती है। 26 डिशेस, 26 डिशेस कोर्स, दैट इज़ कॉल्ड वाज़वान। और ये कश्मीर की एक कह लें कि बहुत बड़ी एक फेस्टिविटी भी आप कह सकते हैं इसको, इसका प्राइड भी कह सकते हैं कि कश्मीरी तो आप लोगों को पता है पूरी दुनिया में जानने जाते हैं कि बहुत फूडी हैं, बहुत खुश खुराक होते हैं, और मीट लवर भी बहुत है। मीट लवर बहुत सबसे, मैं इसीलिए तो कह रहा हूँ कि 26 डिशें और 26 की 26 डिशेस में गोश्त जो है ना वो मीट ही होता है। तो अच्छा, रोश बड़ा फेमस है वहाँ का। जी, रोश में क्या चीज़ें ऐसी होती हैं इंग्रेडिएंट, मतलब मैंने एक बार खाया तो ना तो उसमें ऑयल था ना ही कोई मिर्च मसाला था, तो वो पकता कैसे फिर भी इतना लजीज? वो मैं आपसे गुजारिश की कि हर रेसिपी का अपना एक फार्मूला है जिसके तहत उस गोश्त को बनाया। आपकी फेवरेट कौन सी है? मैं तो क्योंकि बेसिकली कश्मीरी हूँ तो मेरी तो 26 की 26 डिशें मेरी जो है ना वो फेवरेट है। लेकिन ईद के दिन मोस्ट फेवरेट कौन सी बनवाते हैं? में हरीसा हम बड़े शौक से खाते हैं, और इसी तरह जो हमारे अमूमन जो इनविटेशंस होती हैं या दावतें होती हैं उसमें ये गोश्ताबा जो हमारा मीट बॉल जिसको कहते हैं, ये हम बड़े शौक से खाते हैं। किस तरह से बनाते हैं वो थोड़ा सा कुछ बताएं ना, उसकी रेसिपी अगर नहीं टोटली तो जस्ट एक ओवरव्यू दें कि वो होता कैसा है लोगों को थोड़ा। मीट बॉल को आप इसी तरह विजुअलाइज करें कि जैसे ख्वातीन जो आटा गूंथती हैं तो वो तो हाथ से गूंथती हैं, लेकिन यहाँ पे एक हैमर होता है वुड का, और नीचे जो है ना वो स्टोन के एक स्लैब होती है जिसके ऊपर इस मीट को जो है ना कूटा जाता है, और इसके जो छोटे छोटे रेशे हैं वो निकाल दिए जाते हैं, और इसमें फैट्स को मिक्स करके और कुछ मसालों को मिक्स करके बॉल्स बनाए जाते हैं, और फिर यखनी में इसको पकाया जाता है। और मीठा क्या बनता है? मीठे में वो जो आप कह लें कि जो चावल की फिरनी है ये ज़्यादा कॉमन होती है कश्मीरियों में, तो वो बड़ी खूबसूरत बनती है। फिर इसी तरह ये जो बाकी डेजर्ट्स हैं वो भी बनते हैं, लेकिन चावल की फिरनी कश्मीरी में। और एक और चीज़ है जो कि जब मैं खुद आज़ाद कश्मीर गई थी तो डेफिनेटली उधर के जो कपड़े थे वो मुझे बहुत अच्छे लगे। वो उसको फिरन कहते हैं, जो कि मर्दों में भी फिरन होती है, औरत में भी जो है ना वो फिरन यूज़ करते हैं। ये कश्मीर का एक स्पेसिफिक। तो ईद के ऊपर किस तरह के क्या जो यहाँ पे जिस तरह से पंजाब में अगर देखें तो डेफिनेटली हमारा जो कल्चरल अगर एक फैशन था वो अब एग्जिस्ट बहुत कम जगहों पे करता है। तो अगर आज़ाद कश्मीर की बात करें तो वहाँ पे किस तरह का फ़ैशन है, डेफिनेटली हम छोटा सा ब्रेक लेंगे, और जब ब्रेक से वापस आएंगे तो इसी टॉपिक को टच करेंगे। लेकिन उससे पहले छोटा सा ब्रेक लेंगे, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ अतीक साहब मौजूद हैं। म्यूज़ियम है लालपुर म्यूज़ियम के डायरेक्टर हैं लालपुर म्यूज़ियम के, तो उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अतीक साहब क्या कहेंगे, ईद का दिन आपने जैसे बहुत सारी यादें वाबस्ता जो बचपन के साथ थी आपकी, आपने वो बताई, लेकिन इसके साथ साथ अब ये भी बताइएगा कि ईद के दिन ख़ास तौर पे खाना क्या पसंद करते हैं, घर में सबसे पहले कौन सी डिश तैयार करवाते हैं?
जो ईद वाले दिन तो एक रूटीन में, जैसे ज़ाहिर साहब ने भी बताया कि आप जो हलाली कलेजी होती है वो तैयार होती है कुर्बानी के फ़ौरन बाद। अच्छा, उसके बाद फिर गोश्त तैयार होता है, मीठा चौके सुबह पक चुका होता है, तो ये एक रूटीन में ये चीज़ें बनती हैं। अच्छा, यादों में भी अगर देखें तो बचपन से जो हम चूँकि एक माझा जो पंजाब का एक हमारा कल्चर है, ये तो हम सांदल बार में बैठे हुए हैं, तो मीठी सवैयाँ जो गुजरांवाला, सियालकोट और इन जगहों पे वो लोग पसंद करते हैं। शीर खुरमा अब कराची वाले उसको कहते हैं, तो होती सवैयाँ। और बारबेक्यू के प्लान्स हैं आपके? जी जी बिल्कुल है, अभी शाम को जो है वो बारबेक्यू बनेगा। अच्छा, ये शाम में ही हमारी ये होती है। और ईदी देकर आए हैं या अभी जाकर देनी? नहीं जी, ईदी तो पहले होती है, वो तो नमाज पढ़ के जब आते हैं तो सारे बच्चे इकट्ठे हो जाते हैं कि लो जनाब ईदी दे दें। और मिलती भी है कहीं से या सिर्फ देनी पड़ती? जैसे ज़ाहिर साहब ने भी यही कहा ना कि हम ये गवर्नमेंट के लोग हैं, तो हमें जो गवर्नमेंट जितनी देती है उस हिसाब से हम आप ही दे देते हैं। तो मेरे वाला साहब भी चूँकि गवर्नमेंट के रिटायर्ड ऑफिसर हैं, तो वो मैं सुबह जाता हूँ उनको कि जी वैसे तो आप पैसे नहीं देते, तो ईद पे दे दें, तो हमें भी मिलती है बुज़ुर्गों की तरफ से, और हम आगे अपने बच्चों को और अपने भतीजों भतीजियों को सबको देते हैं। वही जो हम कह रहे थे कि बचपन की जो ईद है जी। वो कभी नहीं भूलती। तो बिल्कुल आपकी ऐसे। कोई ऐसी बचपन की याद, कोई ईद जहाँ पे ईदी का इंतज़ार किया हो कि भाई आज मैं ये इतनी ईदी मिलेगी और मैं ये जाके ख़रीदूँगा? असल में जो ख़रीदारी होती है ये थोड़ा सा फ़र्क आम बिजनेसमैन या गवर्नमेंट के लोग या जिनके घर वाले भी गवर्नमेंट के होते हैं, उसमें शायद इस बात का इंतज़ार नहीं होता। वो बड़ों की ज़िम्मेदारी होती है, ईद आई है तो वो कपड़े लेके देंगे और वो सिला के देंगे, वो सारा कुछ होगा। तो नए ड्रेसेस तो एक ऐसे पार्ट एंड पार्सल ऑफ लाइफ, जिसमें आपने वो लिबास नया पहनना है। अच्छा, फिर वही जनाब, एक तो आपको ईदी देनी है, फिर दूसरा कभी कभार यही होता था कि ये हमारे अमीर रिश्तेदार जो आते थे ना, तो उनके मुंह की तरफ देखने शायद ये भी कुछ ज़्यादा हमें ईदी दे, एक ये भी होता था। तो अब का मुझे पता नहीं आज के बच्चे क्या सोचते हैं। तो हम तो ये खैर इसी तरीके से देखते थे, ईद की हमें ज़्यादा पैसे देंगे। कि पीरज़ादा साहब भी हंस रहे हैं, मुझे लग रहा है आपको कोई चीज़ अगर याद आ रही है अपने बचपन से कि भाई मैंने इंतज़ार किया हो इतनी ईदी मिलेगी, ईदी से फिर ये चीज़ जाके ख़रीदेंगे। नहीं, वो ये तो खैर वो कॉमन जब बच्चों का एक साइकी होती है कि वो कई दिन से ईद के दिन का इंतज़ार कर रहे होते हैं कि हमें कुछ बल्क में और कोई अच्छी क्वांटिटी में जो है ना वो पैसे मिलेंगे और हमने अपने ये शौक़ पूरे करने हैं। तो वो लाइकवाइज यानी कि हम तब क्रिकेट खेला करते थे या फुटबॉल, ये हमारा बड़ा वो पैशन हुआ करता था बचपन में। तो हमारी इंटेंशन ये होती थी कि जितने पैसे मिलें अगले दिन ही दौड़ जाएं, किट ले लें क्रिकेट की, या जो है ना फुटबॉल सियालकोट से मंगवा लें, तो और हम अपने ग्राउंड्स को आबाद करें, या वो जो शूज़ होते हैं उसके स्पाइकी। तो ये हमारी उस वक्त वो बड़ी सिलसिले हुआ करते थे। या फिर जो है ना वो ये साथ ईद के दिनों में सर्कस आ जाया करते थे, तो वो ज़्यादा इंटेंशन होती थी कि छोटी छोटी, और वो चूँकि अब मैं जब टूरिज़्म करता हूँ तो मैं मिस करता हूँ उन चीज़ों को कि वो जो छोटे छोटे रवायती खेल हुआ करते थे वो अब हमारे शहरों में नहीं रहे, हम उसको बहुत मिस करते हैं। रवायती खेल बिल्कुल ही भी याद रखने की ज़रूरत है। और वो जो गुल्ली डंडा खेलते थे और वो जो टिप्पू गोल गरम खेलते थे, इस तरह की कल्चरल एक्टिविटीज़ अब तो कहीं खो गई हैं। जाहिद साहब, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? ऐसा ही है, दो चीज़ें। एक तो ये बचपन की एक चीज़ मुझे भी याद आ रही थी कि हम तो शायद बचपन में ऐसे करते थे कि जैसे हमारे आज माँ बाप मंडी में जाते हैं होलसेल में कोई चीज़ें थोक में लेने के लिए, हमारे दिन में ये कॉन्सेप्ट होता है कि भाई एक दिन ऐसा आने वाला है कि हमारी तमाम ख्वाहिशें पूरी होनी है और जी भर के हमें हर चीज़ ही मिल जानी है, चाहे वो कपड़े हैं, चाहे वो पैसे हैं, चाहे वो कुछ भी है। तो मुझे अभी ये याद आ रहा है कि एक रेस ही होती थी, हम लोग 5 बहन भाई थे और ईदें सबसे जो इकट्ठी करनी, तो जाने कैसे मेरी ईद जो है वो कम होती रहती थी, सुबह में ज़्यादा होती थी। जैसे जैसे हमने कहीं पे अपनी उसको छुपाना और रखना कि जनाब ये मेरे पैसे हैं, सम टाइम तो गिनने की फुर्सत भी नहीं होती थी, तो कहीं ना कहीं वो कम ज़रूर हो जाती थी। मुझे आगे समझ नहीं आई कि वो देखो हमारा तो ये होता ना कि अपनी कोई कपड़े वाली अलमारियाँ उसमें या कोट की जेब में या स्कूल की यूनिफॉर्म में कहीं ना ऐसी जगह रखनी है
جو نظر نہ آئے. شک کس پہ, کون چراتا تھا؟ مجھے تو شک وہ بڑے بھائی کے اوپر ہی کیونکہ میری عید کم ضرور ہوتی تھی, کوئی اگر 1000-1200 ہو بھی گیا ہے تو وہ شام تک جو ہے وہ کم ہوتا ہے. میں تو خرچ نہیں کیا, کبھی پوچھا نہیں آپ نے کہ کس سے لیے؟ مجھے یقین ہے کہ گھر میں سے کوئی نہ کوئی اس کو اڑاتا ہوگا. تو لیکن یہ بڑی میٹھی یادیں ہوتی ہیں. واہ واہ واہ, ابھی واقعی مجھے یاد آتا ہے کہ ہم لوگ اس وقت کو, ابھی تو ہمارے اوپر یہ ہوتا ہے کہ ہم نے باقی کام بھی دیکھنے. اچھا, سب سے زیادہ عید آپ کو کون دیتا تھا؟ عید ہمیں ہمارے بڑے بھائی اس وقت کافی عرصے سے باہر ہی ہیں, امریکہ میں ہی ہیں, تو جس عید پہ وہ آتے تھے تو ہمیں ایک لمبی عید کوئی ہزاروں میں مل جاتی ہوتی تھی, ہم بڑے خوش ہوتے, بلکہ اس کا انتظار بھی ہوتا تھا کہ وہ آئیں گے تو ہمیں زیادہ عید ملے گی. تو اسپاٹ کیے ہوتے ہیں ایسے رشتے دار جنہوں نے زیادہ عید ویلکم بھی کرتے ہیں, ان کے پاس بھی زیادہ بیٹھتے ہیں اور ان سے حال چال بھی ہم زیادہ پوچھتے ہیں, اس کے قریب. ڈیپینڈز آن عید, ڈیپینڈز آن عید. عید کے اوپر اپنے ہم بچوں نے ٹارگٹ لیے ہوتے ہیں, جیسے شاید بچے ابھی ہمیں ٹارگٹ کرتے ہیں کہ یہ انکل اتنی عید دیں گے, یہ اتنی دیں گے, عید دیں گے. یہ والے بالکل عید نہیں دیتے, ان کے پاس ہی. حنان, آپ کی مجھے بات یاد آئی کہ جو بچپن کے کھیل تھے واقعی کہیں کھو گئے ہیں. ابھی ہم لوگوں نے یہ جو جدید دور میں داخل ہوئے ہیں اس کی وجہ سے ہم لوگوں نے گراؤنڈز کا رخ کرنا چھوڑ دیا. گلی ڈنڈا ہم بھی, کینچے بھی کھیلے ہوئے ہیں, تاش بھی تھوڑے کھیلے ہوئے ہیں, اخروٹ بھی کھیلے ہوئے ہیں, اور بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو گراؤنڈ میں ہوتی تھیں. گراؤنڈ ریئلٹی کے طور پہ ہم لوگ فزیکلی جاتے تھے, کھیلتے تھے. ابھی وہ نہیں ہے. ایز اے پارٹ آف گورنمنٹ آن کلچر سائڈ میری یہ بھی کوشش ہے. ریسنٹلی میں اپنے فیصل آباد آرٹس کونسل کی بات کروں تو وہاں پہ ہم ایسا ایک ورکشاپ بھی کروانے جا رہے ہیں, جس کے اندر میں یہ انٹروڈیوس کرانا چاہ رہا ہوں کہ پراندے, آج کے اسکول کے لڑکیوں کو, بچوں کو پراندے کیسے بنائے جاتے ہیں, چنگیر کیسے بنی جاتی ہے, اس طرح کی ساری چیزیں جو چھوٹی چھوٹی جو میری یادداشت میں محفوظ ہیں ابھی تک, ان سب کے لیے میں ایک ورکشاپ کا ارینج کرنے جا رہا ہوں. اور انشاءاللہ جو آج کے سویٹر کیسے بنے جاتے ہیں, سویٹر کیسے بنے جاتے ہیں, سلائیاں چلانی, ایون دو کیا تھا فاطمہ, کروشیا کی جو کڑھائی ہے, تو بڑی رچ ایک کلچر تھا ہمارا جو ہینڈ میڈ چیزیں بنتی تھیں. تو اس طرح کی ایک ورکشاپ کرواتے ہیں انشاءاللہ. پینٹ کیا جاتا تھا, مجھے یاد ہے کہ بچپن میں میری امی جو ہے پینٹ کرتی تھی کپڑوں کے اوپر. ایگزیکٹلی, اس کو ہم لوگ ڈائے یا ایک باکس کے ساتھ وہ اس کو گھروں میں بھی کرتے تھے, اس کو ٹھپا پینٹ اور اس طرح کی چیزیں ہوتی تھیں. انشاءاللہ بالکل ایسے بہت ساری چیزیں ہیں جن پہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے, اور انشاءاللہ آنے والے دنوں کے اندر ہمارے جو گورنمنٹ کے ادارے ہیں انہیں لوپ میں لے کے اس طرح کے کام کیے بھی جائیں گے. تو بہت شکریہ آپ تینوں کا آج کے شو کے اندر آئے اور عید کے خاص دن پہ خاص وقت دیا آپ نے ہمیں. آپ لوگوں کا بہت شکریہ ونس اگین. تو اسی کے ساتھ ناظرین ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے.